अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद में एक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जिसके अंदर ताकतवरों ने बाकायदा शिकस्त तस्लीम कर ली है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दो जुमले मैं आपके सामने रखना चाहता हूं और फिर बाकी खबरें GHQ के हवाले से और कौन से दो अहम जर्नैल मंजरनामे से गायब होने जा रहे हैं और अगली सिचुएशन अब किस तरह की बनती जा रही है, हालात किस तरफ जाते नज़र आ रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब, जिनको बड़े जाहो जलाल से लाया गया और शहबाज शरीफ पर मुसल्लत किया गया, बल्कि पूरी कौम पर मुसल्लत किया गया, वो कहते हैं कि यहाँ से मदद आ जाए, वहाँ से मदद आ जाए और साल गुज़र जाए, ये सहूलत अब मुयस्सर नहीं है। इट एज़ सिंपल एज़ दैट। यानी वो कहते हैं कि ये जो कहा जाता था कि इधर से कुछ मदद आ जाएगी या उधर से आ जाएगी, ये वाली कहानी अब ख़त्म हो चुकी है। नाज़रीन इकराम, ये छोटा सा जुमला नहीं है और इसको बिल्कुल नॉर्मल मत लीजिएगा। वज़ीर ख़ज़ाना कह रहा है कि मुल्क की मईशत के हाथ बंधे हुए हैं और वो ज़माना नहीं रहा कि डिपॉज़िट दे दें, रोल ओवर दे दें। जब दोस्त ममालिक मदद किया करते थे, कोई पैसे डिपॉज़िट करवा देता था, चाइना, सऊदी अरब वगैरह, तो तेल उधार मिल जाता था और फिर इस कर्ज़े की वापसी करने में टाइम मिल जाता था। तो अब वो वाली कहानी ख़त्म हो चुकी है। इसका आपको पता है क्या मतलब है? SIFC बनाई गई थी, कहा गया था कि मायूसी कुफ्र है। कुछ लोग पाकिस्तान में मायूसी फैला रहे हैं, कुछ लोग मुल्क दुश्मन हैं, कुछ लोग डिजिटल दहशतगर्द हैं। वो मुल्क के अंदर मायूसी का माहौल बना रहे हैं। देखिएगा अगले एक साल में अरबों रुपए की पाकिस्तान में सरमायाकारी आ जाएगी और हर चीज़ हरी भरी हो जाएगी, इनकलाब आ जाएगा। बस थोड़ा सा इंतज़ार करें, हर चीज़ ठीक हो जाएगी। ये ज़मीन ख़जाने उगल देगी, पूरी दुनिया का रुख पाकिस्तान की तरफ हो जाएगा। लिहाजा वो जो फ़ौज की क़यादत में SIFC बनाई गई थी और ये जो एक पूरा सेटअप बनाया गया था कि यूं मईशत चलेगी, यूं सब कुछ होगा, सोचा जा रहा था कि कोई बड़े बड़े गोदाम बना लिए जाएं, कोई नए बैंक्स बना लिए जाएं, क्योंकि डॉलर इतने आ जाने हैं, इन बैंकों के अंदर रखने की जगह नहीं होनी, या कोई डिजिटल वॉलेट बना लिया जाए जिसके अंदर ये डिपॉजिट हो जाए, वरना फिजिकल स्पेस तो नहीं होनी कि इतना पैसा रखें। तो आज पूरी कौम को बता दिया गया है कि ये महज चूरन था, ये सिर्फ फक्की थी, कोई टका भी नहीं आया। इससे बड़ी शिकस्त, इससे बड़ा सरेंडर क्या हो सकता है कि बेड़ा गर्क कर दिया और कह रहे हैं कि वो बातें भूल जाएं, जो सब्ज बाग थे उनको छोड़ दें, जो नॉर्मल सिस्टम चला करता था खान के ज़माने में वो भी नहीं चल रहा। जैसे हम पहले थे, जैसी मखलूक हम थे, सौगातें थे, अब हमारा हाल वो भी नहीं रहा। आपके वज़ीर ख़ज़ाना कह रहे हैं कि वो जो डिपॉजिट मिल जाता था, अब साफ इनकार है। वो जो रोल ओवर हो जाते थे, वो जो इधर उधर से पैसे आ जाते थे, हम साल गुजार लेते थे, उससे भी इनकार हो चुका है। तो आपको इस बयान की संगीनी का अंदाज़ा है कि पूरी दुनिया में मुआशी तौर पर पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो गया, कोई एक टका नहीं आया। मैं पिछले दिनों एक व्लॉग में बता चुका हूँ जिसमें मैंने कहा था कि सऊदी अरब ने भी इन भिखारियों को भगा दिया कि कोई हमारे पास आपको देने को पैसा नहीं है। अब इस सिचुएशन में जब हुकूमती वज़ीर 24 घंटों में पाकिस्तानियों के सामने आकर सरेंडर कर दें, शिकस्त तस्लीम कर लें कि वो सारे लारे थे, तो ऐसी सूरत हाल में जब मुल्क की ये हालत हो गई है और इमरान खान अगर कहता है कि मुल्क बचाने के लिए एक आधा कदम पीछे हटना चाहिए या ऐसे मुल्क बचाना चाहिए, तो कुछ अनासर ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि इमरान खान हार मान गया, इमरान खान ने यू टर्न ले लिया, इमरान खान ने लोगों को उल्लू बना दिया। तो इमरान खान शिकस्त तस्लीम कर रहा है, इमरान खान माफिया मांग रहा है, इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है। लेकिन सिचुएशन है क्या? अभी काफ़ी ऐसे सीनियर लोग हैं जिनको मैं आज सुन रहा था, उन्होंने कहा कि ये जो एक बयानिया बन रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट शिकस्त तस्लीम कर रही है या फिर इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कुछ चीज़ें सेटल हो रही हैं। मैंने भी अक्सर पिछली वीडियोस में रिपोर्ट किया है कि नए इलेक्शन के हवाले से माहौल बन रहा है और इमरान खान खुद भी कह चुके हैं कि सितंबर के अंदर इलेक्शन की तैयारी शुरू करें। फिर कुछ ज़राए से खबर ये आई थी कि कुछ अमरीकी भी इन्वॉल्व हुए हैं और फरवरी 2025 में भी इलेक्शन की बातें हो रही हैं। कुछ ज़राए भी कहते हैं कि अब कुछ ज़राए ये कहते हैं कि हवाई फायरिंग है, इसके अंदर कुछ नहीं है, ये सिर्फ PTI के लोगों की ख्वाहिश हो सकती है, या इसलिए हो सकता है कि लोग मायूस ना हों, वर्कर चार्ज रहें, या PTI नफसियाती तौर पर हुकूमत को टॉर्चर कर सके और वो हमें
نظر بھی آیا، پریس کانفرنسز ہوئیں، چیخیں نکل رہی ہیں، ٹانگیں کانپ رہی ہیں، وہ سب کچھ تو ہو رہا ہے، لیکن منظرنامہ بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہا ہے۔ اسد طور صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک تو میجر جنرل فیصل نصیر ڈی جی سی جو اس وقت ہیں اور انتہائی گھٹیا اور ناپسندیدہ شخصیت ہیں، پی ٹی آئی انہیں پسند نہیں کرتی، عمران خان انہیں ڈرٹی ہیری کہتے ہیں اور وہ جنرل عاصم منیر کے بڑے قریبی ساتھی ہیں، تو ڈی جی سی تبدیل ہو رہے ہیں، یعنی ستمبر کے مہینے میں انہیں تبدیل کیا جا سکتا ہے اور ان کو کسی دوسری طرف بھیجا جا سکتا ہے، اور عام طور پر یہ جو ملٹری انٹیلیجنس کے لوگ ہوتے ہیں وہ میجر جنرل سے آگے نہیں جاتے، لہٰذا اگر انہیں مزید سروس کرنی ہوئی تو پھر انہیں کچھ کمانڈز کرنی ہوتی ہیں، بریگیڈز وغیرہ کو جوائن کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد پھر ان کے لیفٹیننٹ جنرل بننے کے چانسز ہوتے ہیں، لہٰذا آپ پارا سے یہ جا رہے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر آپ پارا کی اہم ترین شخصیت جنرل ندیم انجم جو کہ ایکسٹینشن پر چل رہے ہیں 1 سال سے، ان کے حوالے سے بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ انہوں نے جو کوشش کی تھی امریکہ میں سفیر لگنے کی، وہ کوشش ناکام ہوئی ہے اور اب ستمبر کے اندر وہ بھی ریٹائر ہو جائیں گے، لہٰذا 2 اہم شخصیات ڈی جی سی اور ڈی جی آئی دونوں تبدیل ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد جب یہ تبدیل ہوں گے تو پوری اوپر سے نیچے تک ٹیم جو آئی ایس آئی کی ہے، جن میں سیکٹر کمانڈرز وغیرہ شامل ہیں، وہ پوری تبدیل ہو جائے گی۔ دوسری جانب قاضی صاحب کی دال نہیں گل رہی، قاضی صاحب بڑی مشکل میں ہیں، جیسے یہ والے سپنے سجائے گئے تھے کہ ایس آئی ایف سی ہوگی، اورنگزیب آ رہے ہیں تو ساری مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، بجلی کے بل 0 آیا کریں گے، حکومت نے بل ادا کر دیا ہوگا عام لوگوں کا اور فری بجلی ملا کرے گی، وہ والی بات تو نہیں بنی۔ اب قاضی صاحب کے ارمان بھی ڈوب گئے ہیں، اب مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور جو چیزیں انتہائی مشکوک بناتی ہیں اس وقت قاضی صاحب کو بھی، کل فواد چودھری نے ایک ٹویٹ کیا اور فواد چودھری نے کہا کہ کیوں منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن نہیں کیا جا رہا، یعنی قاضی صاحب جب عمرتاب بندیال کے ابھی ریٹائر ہونے میں 3 مہینے رہتے تھے، اس وقت قاضی فائز صاحب کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا تھا کہ 3 مہینوں کے بعد یہ پاکستان کے اگلے چیف جسٹس ہوں گے سپریم کورٹ میں۔ اب قاضی صاحب کا وقت ختم ہو رہا ہے، یہ غلط فہمیاں دور کی جائے جو کہا جاتا ہے قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دینی ہے یا قاضی صاحب نے ایکسٹینشن لینی ہے، یہ ساری غلط فہمیاں دور کرنے کے لیے فواد چودھری کہتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کا کیوں نہیں نوٹیفیکیشن کیا جا رہا، اگر قاضی کا 3 مہینے پہلے ہو سکتا ہے تو یہ کیوں نہیں کیا جا رہا، تاکہ سارا سیاپا ختم ہو جائے، پکچر واضح ہو جائے کہ ظالموں قاضی جا رہا ہے یا نہیں جا رہا، لیکن کیونکہ ظاہر ہے ابھی 2 نمبریاں ان کے ذہن میں ہیں، لہٰذا یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ان کا نوٹیفیکیشن کیا جائے۔ بہرحال نوٹیفیکیشن ہو یا نہ ہو قاضی صاحب کو جانا پڑے گا، قاضی بھی اکتوبر میں چلے جائیں گے، لہٰذا ادھر سے ڈی جی آئی چلے جائیں گے، ڈی جی سی چلے جائیں گے، قاضی چلا جائے گا، تو سچویشن بڑی حد تک تبدیل ہو جائے گی، اور پھر پی ٹی آئی کے لوگوں نے ادھر امریکہ پر نظریں جمائی ہوئی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ آئے گا تو جو بائیڈن انتظامیہ کی جو پالیسیاں تھیں وہ ساری تبدیل ہو جائیں گی۔ پھر پنڈی میں جماعت اسلامی کا احتجاج جاری ہے، اور کل حکومتی ٹیم جس کو لیڈ کر رہے تھے عطا اللہ تارڑ، وہ پہنچے جماعت اسلامی کے لوگوں کے پاس مذاکرات کے لیے۔ 15 کے قریب مطالبات ہیں جماعت اسلامی کے، وہ انہوں نے حکومت کے سامنے رکھے ہیں، آئی پی پیز کے حوالے سے، ٹیکسیشن کے حوالے سے، پھر یہ مہنگائی کے حوالے سے بھی، یعنی بظاہر ساری چیزیں یوں لگتا ہے کہ کسی ایک پوائنٹ پر بھی عمل درآمد نہیں ہو سکتا، سارے پوائنٹ اچھے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کی جانب سے جماعت اسلامی کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ ان کو ویلکم نہ کریں، یہ جو عطا اللہ تارڑ آ رہے ہیں، طارق فضل چودھری اور امیر مقام وغیرہ آ رہے ہیں، ان کو خوش آمدید مت کہیں، ان سے بات چیت مت کریں، ان سے بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ حکومت کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں، جبکہ آپ کا بھی یہی ماننا ہے کہ یہ فارم 45 کے مطابق نہیں جیتے ہوئے، فارم 47 کے مطابق جیتے ہوئے ہیں، تو ان کو وزیر کے طور پر ویلکم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہارے ہوئے لوگوں کو جیتا ہوا تسلیم کر رہے ہیں۔ بہرحال میں اگلی ویڈیو میں تفصیلاً جماعت اسلامی کے 15 مطالبات اور ان کے حوالے سے جو بھی معلومات ہوں گی وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔